बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्पाइसी वे किचन। मैं हूं मोना और आज मैं आपके लिए एक बहुत ज़बरदस्त सी रेसिपी लेकर आई हूं जिसमें मैंने ये चिकन टिक्का भी घर में ही बनाया है, नान भी मैंने घर में बनाया है। होपफुली आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगेगी। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। इसमें मैंने नान बनाने का बहुत आसान तरीका बताया है और चिकन को मैरिनेट करके भी उसको जैसे मैंने बनाया है आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। तो मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और यूट्यूब चैनल स्पाइसी वे किचन को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और ये इसके ऊपर अब हम पुदीने की चटनी डाल देते हैं और होपफुली आप लोगों को ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो चलें इसके इंग्रेडिएंट्स की तरफ चलते हैं। चिकन टिक्का हम विदाउट ओवन बनाएंगे। उसके लिए मैंने बोनलेस लिया है और इसको मैंने टिक्का कट करवा लिया है। इसके अंदर सबसे पहले इसको मैंने अच्छी तरह से धो के और इसको बिल्कुल ड्राई किया हुआ है, इसमें पानी नहीं है। तो इसके अंदर हम डालेंगे 2 टीस्पून नमक, उसके साथ ही हम डालेंगे 2 टेबलस्पून अदरक और 2 टेबलस्पून लहसुन। और इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से चिकन के साथ मिक्स करके तो 15 मिनट के लिए रखते हैं। इसी मैरिनेशन बड़ी अच्छी होती है। अच्छी तरह से इसको मिक्स करते हैं और 15 मिनट के बाद हम बाकी मसाले इसमें ऐड करते हैं। अब 15 मिनट गुजर गए हैं। अब हम इसको साइड पे कर लेंगे और एक अलग से प्याला ले लेंगे। उसके अंदर बाकी मैरिनेशन की चीज़ें डालेंगे। 4 टेबलस्पून मैं इसके अंदर दही डाल दूंगी। 1 टेबलस्पून मुझे हरी मिर्च की पेस्ट चाहिए थी तो मैं इसमें से 1 टेबलस्पून ले लेते हैं। 1 टेबलस्पून आ गई ये। 2 टेबलस्पून लेमन जूस है। 4 टेबलस्पून ऑलिव ऑयल है। आप कोई सा भी आपके पास जो भी वेजिटेबल ऑयल है वो भी यूज़ कर सकते हैं। उसके साथ 2 टीस्पून ये कश्मीरी लाल मिर्च है। 2 टीस्पून चाट मसाला है। 1 टीस्पून पिसा हुआ ये ज़ीरा पाउडर है और ½ टीस्पून काली मिर्च है। तो ये हम डाल देंगे इसमें सारे और इसको मिक्स कर लेंगे। अब ये देखिए सारी चीज़ों को, सारे जितने भी मैंने मसाले दही में डाले थे मैंने अच्छी तरह से उनको मिक्स कर लिया है। अब मेरे पास ये जो चिकन मैरिनेट करके रखा हुआ था अदरक लहसुन और नमक के साथ, उसको इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए मैंने इसको मिक्स कर लिया है और आई एम सॉरी कि मेरे से ना लाल मिर्च स्किप हो गई थी। तो 1 टीस्पून आपने इसके अंदर कश्मीरी मिर्च के अलावा लाल जो आम हम घर में नमक मिर्च इस्तेमाल करते हैं वो वाली आपने डालनी है। तो अब इसको अच्छी तरह मैंने मिक्स कर लिया है। तो इसको हम रख देते हैं 1 से 2 घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए। और उस दौरान हम जल्दी से नान का आटा डो तैयार कर लेते हैं। तो नान के डो के लिए मैंने ये 2 कप मैदा लिया है। उसके अंदर ½ कप दही डालेंगे और उसके साथ ही हम इसके अंदर डालेंगे ½ टीस्पून चीनी, ½ टीस्पून नमक और ½ टीस्पून मीठा सोडा आपने डालना है, बेकिंग पाउडर नहीं, मीठा सोडा। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर चली गई हैं। अब मैं इसको नीम गर्म दूध के साथ गूंदूंगी। तो थोड़ा थोड़ा करके हम डालते हैं। सबसे पहले दही को अच्छी तरह से इसके अंदर मिक्स कर देते हैं और उसके बाद थोड़ा थोड़ा दूध डाल के तो इसका डो बना लेते हैं। अब ये देखिए इसके अंदर ये जो डो है इसको मैंने इस तरह का गूंद लिया है, यानी बहुत नरम भी नहीं है और बहुत हार्ड भी नहीं है दूध के साथ। और इसके साथ ही मैं इसके अंदर 2 टेबलस्पून ऑयल डाल दूंगी। अब इसको आपने इतना गूंदना है कि ये सारा इस ऑयल इसके अंदर अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। देखिए डो को मैंने इस तरह का गूंद लिया है। अब ये मेरे हाथों से स्टिक भी नहीं हो रहा है और इस तरह का सॉफ्ट भी है। थोड़ा सा ऑयल जो है वो इसके ऊपर अच्छी तरह से लगा देंगे ताकि जब ये राइस हो तो ड्राई ना हो जाए। तो अब ये इसको मैंने सारा ऑयल लगा दिया अच्छी तरह से। अब हम इसको कवर करके रख देंगे और तकरीबन 4 आवर के लिए आपने इसको कवर करना है। ये अच्छा सा फूल जाए ताकि हमारे नान जो है वो बड़े ही मज़ेदार बने। तो अब वेट करते हैं कि जब ये राइस होता है। तो 2 घंटे गुजर गए हैं। तो ये देखिए मैंने ये स्क्वेयर्स रखे हुए हैं। तो मैं इसको, क्योंकि मैं इसको विदाउट ओवन बना रही हूँ तो इनके ऊपर मैं इनको इस तरह चढ़ा लूँगी। अगर आपने ओवन में बनाना है और आपके पास सीखे नहीं है तो आप इनको थोड़ी देर के लिए पानी में 30 मिनट्स के लिए पानी में इनको रख दें। तो ये जो है वो पानी को एब्जॉर्ब कर लेंगी और ये आग को नहीं पकड़ेंगी। तो इसी तरह ये देखिए मैं और भी तैयार कर लेती हूँ। और मैंने ऑलरेडी ये देखें ये सारी इनके ऊपर लगा के रखे हुए हैं। पैन को मैंने गरम किया हुआ है। अब इसके अंदर मैं ये थोड़ा सा ऑयल जो है उसके साथ इसको ग्रीस कर लूँगी। उसके बाद ये जो स्क्वेयर्स हैं इनको आप उठा के इनके अंदर रखते जाएं। आंच जो है वो मैंने मीडियम ही रखी हुई है
اور جتنے اس کے اندر پورے آتے ہیں آپ رکھ دیں. آپ نے ان کو ڈھانپنا نہیں ہے, بس اسی آنچ پہ یہ, اور آنچ کو ہلکا بھی نہیں کرنا. اگر انہوں نے پانی چھوڑ دیا تو یہ ٹکا کی شیپ سے ہٹ جائیں گے. تو میں نے میڈیم ہی آنچ رکھی ہوئی ہے, تو میں ان کو 15 منٹ ایک سائڈ پہ 15 منٹ دوسری سائڈ پہ بناؤں گی. اب 15 منٹ گزر گئے ہیں, تو اب ہم اس کو چینج کر لیتے ہیں. یہ دیکھیں ایک سائڈ سے کتنا اچھا کلر آنا شروع ہو گیا. اور پانی دیکھیں, چکن نے پانی کیوں نہیں چھوڑا, اس لیے کہ میں نے اس کی آنچ جو ہے وہ بالکل آہستہ نہیں رکھی ہوئی ہے. تو اب 15 منٹ ادھر بناتے ہیں, پھر اس کو چینج کریں گے اور یہ ریڈی ہو جائے گا. بس یہ تقریباً جو ہے وہ ہونا شروع ہو گیا. یہ دیکھیں, اب یہ دیکھیں, اب ان کو یہ میں نے آئل رکھا ہوا تھا اور برش کے ساتھ ہم ہلکا ہلکا سا آئل ان کے اوپر لگا دیں گے اور دونوں سائڈز کے اوپر لگا دیں گے. اس سے شائن بھی بڑی اچھی آئے گی. اگر آپ بٹر پسند کرتے ہیں تو آپ اس کے اوپر بٹر بھی لگا سکتے ہیں, اس کا ٹیسٹ بھی بہت اچھا ہوگا, لیکن انسالٹڈ بٹر. تو اب ہم اس کو پلٹ کے دوسری سائڈ پہ بھی اسی طرح ہی آئلنگ کر لیتے ہیں. چکن ٹکا بالکل ریڈی ہے. اس کے ساتھ ہی کوئلہ بھی میں نے ریڈی کیا ہوا ہے. اب اس کو ہلکا سا دیتے ہیں, ٹچ دیتے ہیں باربیکیو کا. اب اس کو ہاٹ پاٹ میں نکال لیتے ہیں تاکہ یہ ہمارے نان بنانے تک بالکل گرم رہیں. اب یہ کوئلہ اس میں رکھیں گے اور اس کو لگائیں گے, اوپر آئل ڈالیں گے اور ساتھ ہی اس کو ڈھک دیں گے. اور ایسا کوئی ہاٹ پاٹ ہو تو اس کے ساتھ تالا بھی ہونا چاہیے, کیونکہ جب تک ہم نان بنائیں گے یہ بچیں گے نہیں. بہرحال کوشش کروں گی کہ نان بنانے تک یہ سیف رہیں. اب یہ دیکھیں 30 سیکنڈ ہو گئے ہیں. اس سے زیادہ ہم رکھیں گے تو اس میں کڑواہٹ آ جاتی ہے, تو میں اس کو ریموو کر دوں گی. پلیٹ ابھی گرم ہے, اس کو میں بعد میں نکال دوں گی. نان کا آٹا بالکل ریڈی ہے, تو اس کو برتن میں سے ریموو کر لیتے ہیں. دیکھیں کتنا سافٹ ہے, اور اس کے پیڑے بنا لیتے ہیں. اس کو میں نے کاٹ لیا ہے اس طرح. تو میں ذرا تھوڑا سا بڑا پیڑا لیا ہے, بڑا نان بناؤں گی. اگر آپ چھوٹا نان بنانا چاہتے ہیں تو آپ بے شک اس کو 4 سے 6 اس کے پیڑے بنائیں. اب تھوڑا سا میدا ڈسٹ کریں گے اور اس کو ہلکا ہلکا ہاتھوں سے ایسے کر کے اور ساتھ ہی اس کو بیلنا شروع کر دیں گے. نان کو میں نے بیل لیا ہے, کیونکہ میں اس کو ایلومینیم کے توے کے اوپر بنا رہی ہوں, اس لیے میں اس کو ایک سائڈ پہ پانی لگاؤں گی, کیونکہ پانی لگانے سے یہ چپکے گا. آپ نے اگر اس طرح نان بنانے ہیں تو آپ نے نان سٹک توے کا استعمال نہیں کرنا. تو اس کو میں نے اچھی طرح سے پانی لگا لیا. اب ہم اس کو توے پہ ڈال, یہ دیکھیں توے پہ میں نے اس کو ڈال دیا ہے اور اس کا ببل آنے کا ویٹ کرتے ہیں. یہ دیکھیں ببل آنے شروع ہو گئے ہیں, اور آنچ میں نے میڈیم سے لو ہی رکھی ہوئی ہے. زیادہ تیز کریں گے تو یہ جل جائے گا. یہ دیکھیں اس طرح اس کے ببل فرسٹ کلاس آ گئے ہیں. اب میں اس کو ایسے کر لوں گی اور آنچ کو میں تھوڑا سا تیز کر دوں گی, تاکہ میں اس کے اوپر اس کو ہم الٹا ایسے کر کے توے کو تو ہلکا ہلکا راؤنڈ راؤنڈ گھمائیں گے, تاکہ ساری طرف جو ہے وہ کلر آ جائے نان کو اچھی طرح. یہ دیکھیں ہمارا نان کتنا زبردست سا ریڈی ہوا ہے, اور پانی لگانے سے یہ ایزیلی ریموو بھی ہو جاتا ہے. یہ دیکھیں نیچے سے. اور اب میں اس کو سائڈ پہ کرتی ہوں اور باقی نان ریڈی. فائنلی الحمدللہ ہماری ساری چیزیں بالکل ریڈی ہیں, اور یہ میں نے نان بھی بالکل ریڈی کیا ہوا ہے. اس کے اوپر میں سیلڈ کو ڈال دوں گی. سیلڈ میں جو چیز آپ کو اچھی لگتی ہے وہ ڈالیں, جو نہیں اچھی لگتی اس کو اسکپ بھی کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کو اس کی ریسیپی چاہیے تو میں ڈسکرپشن باکس میں اس کا لنک دے دیتی ہوں. یہ جو گرین چٹنی ہے اس کا اور سیلڈ کی میں ریسیپی کا لنک ڈسکرپشن میں دے دیتی ہوں. آپ اس کو ضرور فالو کیجیے گا, بنائیے گا, تو پھر مجھے بتائیے گا کہ آپ کو یہ ریسیپی کیسی لگی ہے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.